मियाँ साहब से जो है ना हर कोई मिलना चाहता है, लेकिन मियाँ साहब ने जो है ना वो सबके साथ मिलने से इनकार कर दिया है और इमरान खान साहब को जो है ना वो दोबारा से गिरफ्तार कर लिया गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए हैं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो दोस्तों मियाँ साहब से जो है ना वो सब कुछ मिलना चाह रहे हैं और हर बंदा जो है ना वो उसकी ख्वाहिश है कि मैं मियाँ साहब से जो है ना मिलूँ। वो कौन से लोग हैं और क्या चाहते हैं और उनका मिलने का मकसद क्या है? और उसके बाद जो है ना वो इमरान खान साहब को जो है ना वो दोबारा से गिरफ्तार कर लिया गया। ये क्या सब ड्रामेबाज़ी है? पहले ही ऑलरेडी वो गिरफ्तार है। तो इन सब बातों का न्यूज़ का ज़िक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ, जिसमें जो है ना मियाँ साहब से जो है ना वो काफ़ी सारे सफारत खाने हैं, सफ़ीर हैं, वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब से मिलना चाहते हैं कि हम उनकी जो है ना क्या सोच है। और काफ़ी सारे जो आपको पता है कि मुल्कों के जो सफारत खाने हैं 50-51 जो उनके वज़ीर हैं, मुशीर हैं, वो चाहते हैं कि हम जो है ना मियाँ साहब से मिलें और उनसे जो है ना वो बैठ के डिस्कशन करें कि वो सबको पता है कि आप जिस तरह के हालात व वाक़यात हैं कि अगले जो देखने में आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर होंगे वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब होंगे। उनके लिए जो है ना वो जिस तरह रास्ता साफ़ किया जा रहा है और इस्तेकाम पार्टी में जो है ना बंदे भर-भर के लाए जा रहे हैं। तो इससे साफ जो है ना वो क्लियर होता है। तो सफारत खाने के जो है ना वो लोग हैं, तो वो चाहते हैं कि हम मियाँ साहब से मिलें और देखें जो है ना वो उनकी अपनी क्या राय है और आगे वाले जब वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तो उनकी क्या सोच होगी और वो जो है ना वो अब मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म बन के वो जो है ना नया रूल क्या लेके आएँगे। तो ये देखें कि मियाँ साहब ने जो है ना वो सबको साथ जो है ना वो मिलने से जो है ना वो इनकार कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने बज़ाहिर देखा जाए तो बिल्कुल ही सब्र और आप देखें कि बहुत ही ऐसे समझिए आला मकाम का जो है ना वो उन्होंने एक रिप्लाई किया है कि मैं जो ना वो किसी के साथ नहीं मिल सकता। तो ये देखें कि उन्होंने कहा कि शहबाज़ शरीफ साहब बैठे हैं, तो शहबाज़ शरीफ साहब से आप जो है ना वो जो बात करनी है, मिलना है आप मिल लें। तो ये नहीं है कि वो शहबाज़ शरीफ साहब जो है ना वो बिल्कुल वेले और फ्री बंदे हैं, वो उनसे जो है ना वो तो हर कोई जो है ना नवाज़ शरीफ साहब ने उनको जो है ना वो काम दे दिया कि आप जो है ना वो सारे जो है ना इनसे मिलें। तो उसके बाद जो है ना आप ये देखें कि वो पार्टी के सदर भी हैं, शहबाज़ शरीफ साहब, तो उनकी जो है ना वो वैल्यू जो है ना वो बढ़ाना चाहते हैं कि शहबाज़ शरीफ साहब से आप मिले, जो भी बात है आपने उनसे करनी है। तो यहाँ पे देखें उन्होंने बाकायदा एक तहम्मुल का जो है ना वो मुज़ाहरा किया है। तो जैसा कि आपको पता है कि जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो है ना वो 21 अक्टूबर को लाहौर में आए थे, तो अब उन्होंने अपने जलसे में जो है ना वो एक झंडा लहराया था, फ़लस्तीन का झंडा। तो वो उसमें जो लोग चाहते हैं कि सफारत खाना पूछते हैं कि हम देखें कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जो है ना वो फ़लस्तीन के बारे में क्या राय है। और उसके बाद दूसरी बात वो इसलिए मिलना चाह रहे हैं कि वो हम चाहते हैं कि वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के जो है ना वो चीन के साथ ताल्लुकात जो है ना वो कैसे रहेंगे। तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने इस चीज़ों पर बातों से जो है ना वो बिल्कुल ही इनकार कर दिया। तो ब बाकायदा देखा जाए बहुत ही अच्छा किया कि मिसाल के तौर पे जब एक प्राइम मिनिस्टर बन के आएँगे, सिलेक्टेड होके आएँगे, तब वो जो देखेंगे उस वक़्त मुल्क के जो माशी हालात हैं वो बिल्कुल क्या है। अब जो अगर मिसाल के तौर पे सफारत खानों पे या अगर किसी से मिल लेते हैं, और फ़लस्तीन के बारे में बात कर लेते हैं, तो उसके बाद जब आप आईएमएफ के पास जाएँगे, किस लेना वो कहेंगे आया जी, हुण तुहानू दसाने कि तुसी जाना कि कैसे आ गए, आप तो फ़लस्तीन के साथ हैं। तो इस माशी लिहाज से देख रहे हैं और चीन भी वो देख रहे हैं कि एक ताल्लुक था चीन के साथ, वो बंदा जो है ना वो अपने विज़िट कम करता था शहबाज़ शरीफ साहब, वो जैसे हर 1 घंटे बाद जो है जैसे हर दिन बाद जो है ना वो चीन में जाते थे, उस सीपैक का वो नतीजा वो भी उन्हीं को जाता है, क्रेडिट देख लें। उसके बाद जो है ना वो आप ये देख लें कि एटॉमिक पावर जो पाकिस्तान एक मुल्क का एटमी ताकत है, वो सारा क्रेडिट जो है वो नवाज़ शरीफ साहब के जो है ना वो जाता है। तो इसी वजह से लोग जो है ना उनकी क्रेडिबिलिटी आप देख लें, लोग जो है ना उनको इसी वजह से जो है ना बहुत लाइक करते हैं। तो इसी वजह से जो है ना वो काफ़ी सारे सफारतखानाकार जो लोग हैं, वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब से मिलना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया, सबको जो है ना वो इनकार कर दिया। तो उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो देखें कि एक बहुत ही अहम जो अफ़सोसनाक खबर है वो सामने आई है कि एक बंदा पहले गिरफ्तार है, एक बंदा आपकी हिरासत में है, जेल में है। अब उसको दोबारा से गिरफ्तार करके आप क्या शो करवाना चाह रहे हैं? अब क्या चाहते हैं कि इसमें जो है ना इमरान खान को अल-कादिर ट्रस्ट करप्शन में जो है ना वो गिरफ्तार कर लिया गया है। नैब की तफ्तीशी टीम जो है ना वो अडयाला जेल में जो है ना वो पहुँच गया है और वहाँ पे जो है ना इमरान खान साहब से जो है ना वो तफ्तीश कर रही है। तो हमारा जहाँ पे जो पॉइंट ऑफ व्यू है, हमारा एक पार्टी की तरफ नहीं है। हम जो यहाँ पे अपना वो देंगे, सजेशन देंगे, वो बिल्कुल न्यूट्रल देंगे।
تو کیا یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کیا جچتا ہے؟ کیا پاکستان کے آئین میں یا کسی پاکستان کے قانون میں ہے کہ آپ جو ہے نا وہ کوئی اینی ون بندہ ہے، آپ اس کو سیاست سے چھڑوا کے آپ جو ہے نا وہ کسی بھی پارٹی ہو، چاہے وہ نون لیگ ہو، استحکام پارٹی ہو، آپ اس کو بندوں کو آپ انٹرویوز کروائیں، ٹھیک ہے، آپ جو ہے نا اس کے آپ پیغامات نشر کروائیں، اس کے بعد آپ اس کی پریس کانفرنس کروائیں، تو کیا یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو زیب دیتا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ پارٹی چھڑوا کے استحکام پارٹی میں جو ہے نا وہ ٹوکریں بھر بھر کے جو ہے نا وہ اس میں بندے جو ہے نا وہ ڈالے؟ کیا یہ پاکستان کا آئین اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ یہ سیاست کے ساتھ جو ہے نا ایسا کھلواڑ ہونا چاہیے؟ اور اس کے بعد دیکھیں جو تم وہ خاموش تماشائی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ بھی بالکل چپ ہے۔ اس میں دیکھیں کہ پاکستان کا میڈیا جو ہے نا وہ کس حد تک گر چکا ہے، وہ کافی سارے جرنلسٹ ہے، جرنلزم ہے، وہ صحافی ہیں، وہ ایسے سمجھے کہ بوٹ پالش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جیسے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان کو کال کرتے ہیں، ان کو بات کرتے ہیں، وہی خبر، وہی چیز، وہی سب کچھ جو ہے نا وہ ٹی وی پہ جو ہے نا وہ چلا دیتے ہیں۔ تو کافی سارے سپریم کورٹ کا جو وہ آپ بیک گراؤنڈ دیکھ لیں کہ ایک جو ہے نا وہ کیس ہوتا ہے پاناما والا، اور اس کو جو ہے نا نااہل کر دیتے ہیں اس پہ اقامہ کے اوپر۔ تو یہ دیکھیں سپریم کورٹ بھی اپنی جو ہے نا وہ کریڈیبلٹی جو ہے نا وہ بالکل کھو دیا ہے۔ تو ہر ادارے کو، ہر اپنے آئینی ادارے کو یا سپریم کورٹ ہے اس کو سپریم جو ہے نا وہ نظر بھی آنا چاہیے، تو اس کو جو ہے نا اپنے حدود میں رہ کے جو ہے نا وہ کام کرنا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ جی میڈیا میں آئے، ٹھیک ہے، وہ جی اس پہ پابندی لگائیں کہ اس پہ جو ہے نا وہ پابندی میڈیا پہ آپ جو ہے نا وہ کیوں لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، میڈیا کو جو ہے نا بالکل آزاد ہونا چاہیے۔ تو اس کا جو جسٹس ہے وہ سپریم ہے، وہ بالکل انصاف اور عدل پسند ہونا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں کہ آپ دیکھ لیں کہ اب اگر الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے، اگر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ جی الیکشن کرائے، تو کیا اس کی بات کی اہمیت ہوگی؟ آپ ماضی کو اٹھا کے دیکھ لیں، ماضی میں کافی سارا ایسا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آپ جن نے جو ہے نا الیکشن کرانا ہے، الیکشن کمیشن نے اس کی بات کو جو ہے نا ایسے رد کیا ہے کہ وہ پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کی جو توہین ہوئی ہے، اس کی وہ آپ دیکھ لیں بےزتی ہوئی ہے، تو سپریم کورٹ کی اب ہر ادارے کو جو ہے نا وہ اپنے حدود میں رہ کے جو ہے نا کام کرنا چاہیے، چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ سپریم کورٹ ہے، چاہے وہ پاکستان کا وزیر اعظم ہے، صدر ہے۔ تو اگر ہر بندہ اپنی لائن میں، اپنی ججمنٹ میں، اپنی لین میں جو ہے نا وہ کام کرے گا، تو یہ ملکی مسائل جو ہے نا وہ حل کرنے کا ہر بندے کو جو ہے نا موقع ملے گا۔ دوستوں، اور ایک اور نیوز، 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب ٹیم نے عمران خان کی گرفتاری کے لیے دہلی جیل پہنچ گیا، آپ کو بتایا۔ تو آپ یہ نیب ٹیم جو ہے نا وہ ایک آلریڈی گرفتار بندے کو جو ہے نا وہ حراست میں کرے، تو وہ جو ہمارے جو ملک کے بڑے بڑے مافیا ہے، ملک ریاض صاحب، اس کے پاس کیوں نہیں جاتے کہ وہاں پہ جو ہے نا کیا پالش کی وہ پالش کرنے والے لوگ وہ رہتے ہیں؟ کیا اس کی پہنچ اتنی زیادہ ہے کہ وہاں پہ کوئی نہ ایف آئی اے جاتی ہے، نہ کوئی نیب ٹیم جاتی ہے، نہ پولیس جاتی ہے، نہ رینجر جاتی ہے؟ بھائی کیس اسی کا بھی تو ہے، آپ نے کرپشن کر کے اتنا جو ہے نا وہ بیریا ٹون اتنے بڑے بڑے کہ وہ کیسے بنائے؟ کیا کوئی بندہ اس سے پوچھ سکتا ہے؟ بالکل بھی نہیں پوچھے گا۔ یہاں پہ جو تنقید کی جائے گی، سیاسی ہاتھ جو ڈالا جائے گا، وہ پولیٹکس کے اوپر ڈالا جائے گا۔ تو دوستو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ بلال بھٹو صاحب کا جو ہے نا ایک اہم بیان سامنے ہے کہ عوام نے 5 سال سلیکٹڈ راج بھگتا ہے، اب کوئی سلیکٹڈ جو ہے نا وہ قبول نہیں ہوگا۔ بلاول بھٹو کا جو اشارہ ہے وہ نواز شریف صاحب کی طرف ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہ کہتا ہے کہ عوام پچھلے جو ہے نا وہ ایک ایسے سمجھے کہ سلیکٹڈ کو بولا، اب جو ہے نا وہ مزید ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایسی غلطی نہ کرے، دوبارہ جو ہے نا وہ سلیکٹڈ کو لے کے آ جائے۔ تو ہر بندے کی خواہش ہے کہ ایسے فیئر الیکشن ہو جس میں جو ہے نا وہ عوام کی طاقت یا عوام کی پاور سے جو ہے نا وہ بندہ آئے، لیکن یہاں پر ایسا جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اگر گدھے کو بھی چاہے گی نا، اسے بھی جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنا دے گی، اگر کوئی شہباز شریف صاحب کو چاہے گی اسے بھی بوٹ پالشے کو جو ہے نا وہ بنا دے گی۔ تو جو بندہ، اب پہلے لوگ بات کرتے تھے نا، وہ ڈرتے تھے کہ یار میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں، میرے جو ہے نا بےزتی ہو جائے گی، اب وہ اپنے آپ کو جو ہے نا بالکل فخر محسوس کرتے ہیں کہ میں جو ہے نا دیکھیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں۔ یہ بات میں اس پہ کروں کہ شیخ رشید صاحب کے اوپر، کہ انہوں نے آج کہا ہے کہ میں جو نا چوتھے دروازے سے میں آتا تھا، میں جو وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بندہ تھا، میں فخر محسوس کرتا تھا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو جو یہ آئینہ بھی بہت جلدی دیکھنا پڑے، دیکھیں کہ لوگ جو ہے نا وہ کس کس طرح سے بدلتے ہیں، اور ہر بندہ چاہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا وہ موقع ملے، اور میں جو ہے نا اچھے سے اچھا جو ہے نا بوٹ پالش کر سکتا ہوں۔ تو ہر بندہ جو پولیٹکس ہے وہ اسی میں لگا ہوا ہے، اور مجھے کوئی نہ کوئی عہدہ مل جائے۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔